1 साल से तुम्हारे नाम की अंगूठी पहनकर तुम्हारा इंतजार कर रही है। आपकी बीवी थोड़ी मोटी हो गई उनकी। कोई ऐसी ऐसी बात नहीं करना है कि उसका दिल टूट जाए। अपनी बेटी की मंगनी उसकी खुशियां देखने के लिए, उसके घर बसाने के लिए की थी, इस तरह बिठाकर उम्र जाया करने के लिए नहीं। सॉरी सर। आपको ये कैसे पता लगा कि मेरी बीवी मोटी हो गई? टूट जाए, टूट जाए। खानदान की इज्जत संभालने के लिए बहन और बाप को ही कूदना पड़ता है। आपके चेहरे पे कोई मोटिवेशन नजर नहीं आती। ऐसे पेशेंट को तो हर चीज भूल जानी चाहिए, लेकिन शेर जमान को अपनी हर एक बात याद है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेर बड़ा इंटरेस्टिंग और कमाल का ड्रामा बन चुका है। नाजरीन, नेक्स्ट आने वाली एपिसोड्स में कुछ ऐसा होने जा रहा है जिसे आप देखेंगे तो आपको ज़बरदस्त झटका लगेगा। जी हाँ नाजरीन, शेर को कब रिहाई मिलती है इस हॉस्पिटल से, फजर शेर के साथ कहाँ जाती है, उसे लेकर कहाँ जाएगी। नाजरीन, रिदा जब शेर से मिलने आती है तो बदर ज़मान क्या साजिश करता है जिससे शेर पागल करार दिया जाता है। जी हाँ नाजरीन, सबको पता चल जाता है कि शेर का दिमागी तवाज़ुन अभी भी ठीक नहीं है। नाजरीन, सब कुछ आपको इसी वीडियो में बताने लगे हैं, बस आपसे गुजारिश है कि हमारे साथ रहें। नाजरीन, होगा कुछ इस तरह के शेर अब रिकवर करता जा रहा है। फजर उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रख रही है, उसे वक्त पर डोज दी जा रही है, उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है, जिससे शेर बहुत ज़बरदस्त और तेज़ी के साथ रिकवर कर रहा है। जी हाँ नाजरीन, फजर शेर से कहती है कि कल तुमसे रिदा मिलने के लिए आ रही है, वो पिछले 1 साल से इंतज़ार कर रही है तुम्हारा। कल तुम अपने आप पर काबू रखना, कुछ ऐसा ना करना कि उसका दिल टूट जाए। नाजरीन, ये मैं नहीं कह रहा, ये फजर कह रही है शेर से कि 1 साल हो चुका है शेर को बीमार हुए। अब नाजरीन, होता कुछ इस तरह है कि जब फजर शेर को बिल्कुल रिकवर कर देगी और नाजरीन रिदा जब मिलने के लिए शेर से आएगी और उसके साथ ख़ानदान के कुछ और लोग भी होंगे, रिदा के माँ बाप भी होंगे और नाजरीन शेर के माँ बाप भी होंगे, तो यहाँ पर बदर ज़मान बहुत ही शातिर इंसान होता है। वो नाजरीन कुछ ऐसा करेगा कि शेर अपने आप पर काबू नहीं रख सकेगा। जी हाँ नाजरीन, वो साथ में फाद को भी ले आएगा। पहले तो नाजरीन फजर के साथ जब शेर आता है अपनी फैमिली से मिलने के लिए तो सब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, ख़ासकर शेर की माँ बहुत ज़्यादा खुश होती है, क्योंकि नाजरीन शेर हर एक के साथ ज़बरदस्त तरीके से बातचीत कर रहा होता है। लेकिन नाजरीन वही हुआ जिसका डर था। अचानक नाजरीन शेर आपे से बाहर हो जाता है, अपने आप पर काबू नहीं रख पाता, वो एकदम से चीखने चलाने लग जाता है, क्योंकि नाजरीन फाद उसके सामने आता है। शेर अपनी बर्बादी का ज़िम्मेदार फाद को ठहराता है, अपने बाप का कातल फाद को कहता है, और वो फाद को मारने के लिए जैसे ही उसकी तरफ जाता है तो सामने रिदा आ जाती है। नाजरीन याद रहे कि ये दूसरा मौका है कि जब शेर के हाथों रिदा का गला दबाया जा रहा है। एक दफ़ा पहले भी शेर ने रिदा का गला दबाया था, अब नाजरीन दोबारा वो फाद की तरफ जाता है। शेर को समझ कुछ नहीं आ रही, वो बिल्कुल ही आपे से बाहर हो जाता है, दिमागी तवाज़ुन खो बैठता है और वो रिदा का गला पकड़ लेता है। नाजरीन फिर सब कुछ बर्बाद हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। रिदा की माँ कहती है कि हमने अपनी बेटी की मंगनी एक ऐसे शख्स से की थी जो उसे खुश रख सके, ऐसे शख्स से हम उसकी शादी नहीं करेंगे जिसे कुछ पता नहीं, जो खुद पागल है, जो अपने आप को संभाल नहीं सकता। हम अपनी बेटी की खुशियों का गला नहीं कोट सकते, हम अपनी बेटी की जवानी बर्बाद नहीं कर सकते, इसलिए हम शेर से ये रिश्ता ख़त्म करते हैं। और नाजरीन इस तरह शेर और रिदा का रिश्ता टूट जाता है। अब नाजरीन आपको बताते हैं कि फ़जर बेचारी के साथ क्या होने जा रहा है। जी हाँ नाजरीन, फ़जर भी बहुत ज़्यादा परेशान है। जब फ़जर के घर वालों को पता चलता है कि फ़जर इलाज कर रही है शेर का, तो नाजरीन फ़जर का बाप कहता है कि तुम्हें हर सूरत शेर को जान से मारना है। नाजरीन फ़जर ये सुनते ही उसके पाँव तले से ज़मीन निकल, वो कहती है कि बाबा आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। तो कहता है फ़जर का बाप, जो मैं कह रहा हूँ वही तुम्हें करना होगा, अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो तुम्हारा हमारे साथ कोई तल्लक नहीं रहेगा। नाजरीन फ़जर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, क्योंकि नाजरीन वो नहीं चाहती
کہ شیر کو وہ ختم کرے، کیونکہ شیر کی وہ زندگی بحال کرنے کے لیے اس کا علاج کر رہی ہے، نہ کہ اسے جان سے مارنے کے لیے۔ لیکن ناظرین وہ باپ کے ہاتھوں مجبور ہے۔ وقتی وہ اپنے باپ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، اس کا غصہ کم کرنے کے لیے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، آپ جیسا کہیں گے میں ویسا ہی کروں گی۔ اور ناظرین اس کا باپ کہتا ہے کہ مجھے امید بھی یہی ہے کہ تم وہی کرو گی جو تمہیں میں کہتا ہوں۔ ایک دفعہ پہلے بھی تم ایسا کچھ کر چکی ہو، اگر دوبارہ کوئی تم نے ایسی غلطی کی تو تمہارا اس گھر سے اور ہم سے ناتا رشتہ کوئی نہیں ہوگا۔ ناظرین فجر نہیں چاہتی کہ شیر کو اس طرح ختم کیا جائے، اور ناظرین وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ وہ شیر کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تمہارے دشمن بہت ہیں، تمہارا دوست کوئی نہیں۔ شیر کہتا ہے میری دوست تم تو ہو، تم نے مجھے زندگی کی طرف لٹایا ہے۔ میری ماں اکیلی تھی، میں اور میری ماں کے علاوہ اس دنیا میں میرا کوئی نہیں تھا، لیکن تمہارے آنے کے بعد میں اپنے آپ کو تنہا محسوس نہیں کرتا۔ ناظرین اچانک شیر کو دورہ پڑ جاتا ہے اور فجر آتی ہے اس کے پاس، اسے کہتی ہے کہ تمہیں کیا محسوس ہو رہا ہے؟ وہ کہتا ہے مجھے آوازیں آ رہی ہیں۔ وہ کہتی ہے کیسی آوازیں؟ وہ کہتا ہے ٹھک ٹھک ٹھک، ایسی آوازیں مجھے آ رہی ہیں۔ ناظرین فجر سمجھ جاتی ہے کہ اس کا علاج کیسے کیا جائے، اور ناظرین وہ اسی طرح فجر شیر کا علاج کر رہی ہے۔ اب ناظرین آنے والی چند ایپیسوڈ میں ہوگا کیا، وہی ہم آپ کو بتائیں گے۔ ناظرین عنقریب اس ہاسپٹل سے فجر شیر کو ڈسچارج کروا کے لے جائے گی، کیونکہ ناظرین یہاں پر بدر زمان پوری کوشش کرے گا شیر کو ختم کرنے کے لیے، اور فجر کو ڈر بھی ہوگا کہ اس کا باپ شیر کو ختم نہ کروا دے، اس لیے ناظرین وہ کسی کو بتائے گی نہیں اور شیر کو لے کر ایسی جگہ چلی جائے گی۔ یہاں پر ناظرین صرف شیر کی ماں، فجر اور شیر جانتے ہیں کہ وہ کہاں ہیں، اور وہاں پر وہ علاج جاری رکھے گی شیر کا۔ عنقریب ناظرین شیر ٹھیک ہو جائے گا، اور جب وہ ٹھیک ہو جائے گا تو ناظرین ردا تو اس کی زندگی سے پہلے ہی نکل چکی ہے۔ اب ناظرین وہ اپنے باپ کے قاتلوں کو ڈھونڈے گا، اسے پتہ ہے کہ اس کے باپ کے قاتل کون ہیں۔ سب سے پہلے وہ فات پر اٹیک کرے گا، اور ناظرین پھر آئے گی بدر زمان لوگوں کی باری، کیونکہ ناظرین بدر زمان بھی بہت زیادہ خوش ہے جب سے ناظرین شیر پاگل ہوا ہے، اور شیر کو پاگل کرنے میں بدر زمان کا پورا ہاتھ ہے۔ اور اس کے باپ کے قتل کے بعد، یعنی کار ایکسیڈنٹ کے بعد، سارے کا سارا بزنس بدر زمان اور اس کے بیٹے نے ہڑپ کر لیا۔ سب سے پہلے شیر ناظرین اپنا آپ بحال کرے گا، اپنی طاقت بحال کرے گا، اپنا بزنس بحال کرے گا، سب کچھ اپنے ہاتھ میں کرے گا۔ اس کے بعد اپنے دشمنوں کو چن چن کر نشانہ بنائے گا۔ اور آپ کو بتاتے ہیں ناظرین یہ شیر ڈرامے کی اینڈ کہانی آپ کو ہم بتا رہے ہیں، جہاں ناظرین آنے والی چند ایپیسوڈز میں ایسا کچھ ہوگا، اور ناظرین ہو سکتا ہے کہ اس ڈرامے کی کہانی اینڈ بھی ایسا ہی ہو۔